नाज़रीन, हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर असदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कबीला बनु असद से थे। नाम हबीब था, कुनियत अबू सौर थी। आपका सिलसिला नसब कुछ यूं था: हबीब बिन मज़ाहिर बिन रआब बिन अश्तर। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हिजरत से 13 साल पहले यमन के कबीला बनु असद में पैदा हुए। 9 हिजरी में मदीना में आकर रहने लगे। हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर असदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ख़ानदान बनु असद के मारूफ फ़र्द और हज़ूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौला कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के सहाबी और हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के वफादार साथी थे, जिन्होंने वाक़या करबला में इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की फौज में शमूलियत अख्तियार की। आप वाक़या करबला में शहीद होने वालों में से एक थे। नाज़रीन, मोतबर कुतुब तारीख में उनके हालात ज़िंदगी और करबला में जिहाद का मुफस्सल जिक्र मिलता है। हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत अली अलैहिस्सलाम के शागिर्द खास और वफादार सहाबी थे। आपने हज़रत मौला कायनात अलैहिस्सलाम के साथ कई जंगों में शिरकत की। आपको बहुत से अलूम पर दस्तरस थी। ज़ुहद व तक़वा के मालिक थे। उनका शुमार पारसियान शब और शेरान रोज में होता था। हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन अफराद में शामिल थे जिन्होंने सबसे पहले हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम को कूफा में आने की दावत दी। फिर जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुंचे तो सबसे पहला शख्स जिसने हज़रत मुस्लिम बिन अकील की हिमायत और वफादारी का ऐलान किया वो आबिस बिन अबी शुबैब शाकरी थे। उसके बाद हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर खड़े हुए और आबिस शाकरी की बात की तायीद करते हुए यूं मुखातिब हुए: खुदा तुम पर रहम करे कि तूने बेहतरीन अंदाज में मुख्तसर अल्फाज के साथ अपने दिल का हाल बयान कर दिया। खुदा की कसम मैं भी इसी नजरिए पर मुकम्मल यकीन रखता हूँ जिसे आबिस ने बयान किया है। इस तरह हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर हज़रत मुस्लिम बिन अकील के बेहतरीन हामी थे और मुस्लिम बिन औसजा के साथ मिलकर हज़रत मुस्लिम बिन अकील के लिए लोगों से बैत लेते थे। लेकिन जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत के बाद अहले कूफा की बेवफाई की वजह से उनके कबीले वालों ने मजबूरन उन दोनों को मख्फी कर दिया। लेकिन जो ही हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर को हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के करबला पहुंचने की खबर मिली तो रात के वक्त से फायदा उठाकर हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम से जा मिले। हालत ये थी कि दिन को मख्फी हो जाते और रात को सफर करते, यहाँ तक कि अपनी दिली आरज़ों को पा लिया, यानी इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के काफिले में शामिल हो गए। करबला पहुंचने के बाद जब उमर इब्न साद के लश्कर में इजाफा होता देखा तो इमाम से इजाजत लेकर अपने कबीले बनी असद के पास गए और मुफस्सल खिताब के बाद उन्हें इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की मदद और नुसरत के लिए दरखास्त की और फरमाया, मैं तुम्हारे लिए बेहतरीन तोहफा लाया हूँ, वो ये कि दरखास्त करता हूँ कि फर्जंद रसूल की मदद के लिए तैयार हो जाओ। नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम आज उम्र साद के 22,000 लश्कर के मुहासरे में हैं। आप लोग मेरे हम कबीला हैं, मेरी बात पर तवज्जो करें ताकि दुनिया और आखिरत की सादत तुम्हें नसीब हो सके। खुदा की कसम तुम में से जो भी फर्जंदे रसूल खुदा के कदमों में जान कुर्बान करेगा मकाम आला इल्लियीन पर हजरत रसूल खुदा के साथ मशहूर होगा। नाज़रीन, हजरत हबीब इब्न मज़ाहिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तकरीर इतनी मुअस्सर थी कि बहुत से लोगों ने इस आवाज पर लब्बैक कहा और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ देने के लिए आमादा और तैयार हो गए। लेकिन अरज़क बिन हरब सैदावी जो उस कबीले का मलून था उसने 4,000 सिपाहियों के साथ उन अफराद पर हमला करके उन्हें मुंतशिर कर दिया। हजरत हबीब इब्न मज़ाहिर ने यह इतला इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम तक पहुंचाई। नाज़रीन, बयाबाने करबला में हजरत हबीब इब्न मज़ाहिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने लश्कर उम्र साद को नसीहत करते हुए कहा, खुदा की कसम कितनी बुरी कौम होगी कि जब फरदाए कयामत अपने पैगंबर के हजूर हाजिर होंगे तो ऐसे हाल में कि उसी रसूल के नवासे और उसके यारो अंसार के खून से उनके हाथ आलूदा होंगे। नाज़रीन, शहादत की मौत से मोहब्बत का ये आलम है कि जब शब आशूर अपने साथी यजीद बिन हुसैन से मजाक करते हैं तो यजीद बिन हुसैन ने कहा कि ये मजाक का कैसा वक्त है जबकि हम दुश्मन के मुहासरे में हैं और हम मौत के मुंह में जाने वाले हैं। तो हबीब ने कहा, है दोस्त, इससे बेहतर कौन सा खुशी का वक्त होगा जबकि हम बहुत जल्द अपने दुश्मन के हाथों शहीद होकर बहिश्त में पहुंचने वाले हैं। नाज़रीन, एक रिवायत के मुताबिक शब आशूर जब बिलाल बिन नाफे ने हजरत हबीब इब्न मज़ाहिर को बताया कि हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा परेशान हैं कि मेरे भाई हुसैन इब्न अली के साहबी कहीं बेवफाई न कर जाएं, तो आप तमाम असहाबे कराम को जमा करके दर खैमा पर लाते हैं और हजरत ज़ैनब बिन अली सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में समीम दिल से इजहार
وفاداری کرتے ہیں اور اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کا دوبارہ عہد کرتے ہیں تاکہ حضرت زینب بنت علی سلام اللہ علیہ کی یہ پریشانی ختم ہو جائے۔ ناظرین، صاحب رجال کشی فضیل بن زبیر کے حوالے سے حضرت حبیب ابن مظاہر اور حضرت میثم تمار کے مابین ہونے والے مکالمے کو نقل کرتے ہیں جس میں یہ دونوں حضرات اپنی شہادت سے متعلق پیش آنے والے حالات سے ایک دوسرے کو آگاہ کرتے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام کی یہ تربیت شدہ شاگرد علم باطن اور علم بلایاد و منایا یعنی آئندہ آنے والے مشکلات و مصائب پر کس قدر تسلط رکھتے تھے۔ حضرت حبیب ابن مظاہر رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار راویان حدیث میں بھی ہوتا ہے۔ روایت میں ہے کہ حضرت حبیب ابن مظاہر ایک مرتبہ حضرت امام حسین ابن علی علیہ السلام سے سوال کرتے ہیں کہ آپ اہل بیت عظام قبل از خدمت حضرت آدم علیہ السلام کس صورت میں تھے؟ حضرت امام حسین ابن علی علیہ السلام نے فرمایا، ہم نور کی مانند تھے اور عرش الہی کے گرد طواف کر رہے تھے اور فرشتوں کو تسبیح و تمہید و تبلیل سکھاتے تھے۔ ناظرین، 9 محرم الحرام کو مولا حسین علیہ السلام نے جناب عباس سے کہا، عباس جاؤ یزید کی فوج کے پاس ان سے کہو کہ ان کے نبی کی بیٹی کا بیٹا کہتا ہے ہمیں ایک رات اللہ کی عبادت کرنے کے لیے دی جائے۔ جناب عباس جیسے امام حسین ابن علی علیہ السلام کا فرمان فوج یزید کو سناتے ہیں تو وہ ہنسنے لگتے ہیں۔ پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب جنگ 9 محرم کو نہیں بلکہ 10 محرم کو ہوگی۔ امام حسین ابن علی علیہ السلام شب عاشور اپنے تمام ساتھیوں کو اپنے پاس بلاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے لوگو، یہ جو فوج تم دیکھتے ہو یہ سب میرے خون کے پیاسے ہیں، کل مجھے قتل کیا جائے گا، میری بہنوں بیٹیوں کو بے پردہ کر کے بازاروں میں پھرایا جائے گا۔ اے لوگو، تم نے مدینے سے لے کے یہاں تک میرا بہت ساتھ دیا ہے، اب میں حجت تمام کرتا ہوں، چلے جاؤ، اپنے اپنے شہر واپس چلے جاؤ، تمہاری جنت کا میں ضامن ہوں۔ لوگ ادھر ادھر دیکھنے لگے کہ مولا یہ کیا فرما رہے ہیں کہ آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں۔ امام حسین ابن علی علیہ السلام فرماتے ہیں، اے لوگو، تم سب کو شہادت کا مرتبہ اللہ کے رسول سے میں لے کے دوں گا، چلے جاؤ۔ جب امام حسین ابن علی علیہ السلام نے سب کے چہروں کو دیکھا تو آپ نے فرمایا، شاید تم لوگوں کو آنکھوں کی شرم نے مارا ہے، عباس چراغ بجھا دو۔ بس چراغ کا بجھنا تھا، امام حسین ابن علی علیہ السلام سر کو جھکا کے بیٹھ گئے۔ کچھ دیر گزری تو مولا امام حسین ابن علی علیہ السلام نے فرمایا، عباس بھائی چراغ جلاؤ۔ جیسے ہی چراغ جلے، امام حسین ابن علی علیہ السلام دیکھتے ہیں ایک ایک مولا کا چاہنے والا اپنی تلوار اپنی گردن پر رکھ کے کہتا ہے، اے نواز رسول، ان ظالموں کے بیچ آپ کو تنہا چھوڑ کے جائیں، جب ہم مر جائیں گے تو آپ کی ماں کو کیا منہ دکھائیں گے؟ ہماری جانیں، ہمارے بچوں کی جانیں آپ کے قدموں پہ قربان۔ میرے مولا، اگر آپ حکم کریں تو ہم ابھی کے ابھی اپنے آپ کو قتل کر دیتے ہیں۔ امام حسین ابن علی علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے بابا، دیکھ مجھے جیسے ساتھی ملے ہیں ایسے تو آپ کو بھی نہ ملے۔ اے میرے بھائی حسن، دیکھ لیں جیسے مجھ کو ساتھی ملے ایسے تو آپ کو بھی نہ ملے۔ حضرت حبیب ابن مظاہر رضی اللہ تعالی عنہ انہی جانثاران حضرت امام حسین ابن علی علیہ السلام میں شامل تھے۔ پھر امام فرماتے ہیں، جاؤ اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاؤ، کل ہمیں اللہ کے دین پہ قربان ہونا ہے۔ بس رات ڈھلنے لگی اور بالآخر اذان علی اکبر آئی۔ ناظرین، صبح روز عاشور حضرت امام حسین ابن علی علیہ السلام نے اپنے لشکر کو منظم کیا۔ دائیں طرف موجود لشکر کی کمان زہیر ابن کین اور بائیں طرف حضرت حبیب ابن مظاہر، جبکہ قلب لشکر کی سربراہی حضرت ابو الفضل العباس کے سپرد کی۔ اسی اثناء میں دشمن کے سپاہی وارد میدان ہو کر مبارزت طلب کرتے ہیں تو حضرت حبیب ابن مظاہر رضی اللہ تعالی عنہ مقابلے کے لیے آمادہ ہوئے، لیکن حضرت امام حسین ابن علی علیہ السلام نے روک لیا۔ اسی طرح زور عاشور جب امام علی مقام نے لشکر عمر ابن سعد سے نماز ادا کرنے کی خاطر جنگ بندی کے لیے کہا تو ایک ملعون نے گستاخی کرتے ہوئے کہا، تمہاری نماز قبول نہیں، نعوذ باللہ۔ اس وقت حضرت حبیب ابن مظاہر سے برداشت نہ ہوا اور فوراً یہ کہتے ہوئے آگے بڑھے، اے ہمار یعنی اے گدھے، تیرے خیال باطل میں آل پیغمبر کی نماز قبول نہیں اور تمہاری نماز قبول ہے۔ اس طرح دونوں کا مقابلہ ہوا۔ حضرت حبیب نے اس ملعون کو زمین پر گرا دیا، پھر باقاعدہ 2 جز بڑھتے ہوئے وارد میدان ہوئے، شدید جنگ کی، دشمن کے کئی افراد کو جہنم واصل کیا، لیکن ایک تیمی شخص نے تلوار کا وار کیا جس کی تاب نہ لا کر آپ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے۔ اس نے آپ کے سر اقدس کو جدا کر لیا۔ اس سر کو بعد میں گھوڑے کی گردن میں باندھ کر کوفہ میں پھرایا گیا۔ گویا کوفہ کا نامور مجاہد اہل کوفہ سے یہ کہہ رہا تھا، دیکھو یہ سر آل رسول کی خاطر کٹ تو سکتا ہے لیکن دشمن ذریت رسول کے سامنے جھک نہیں سکتا۔ السلام علیکہ یا حبیب ابن مظاہر الاسدی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئے دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔